साहब रुकन पार्लिमान मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन अव्वल आबाद, जनाब डॉक्टर गफ्फार कादरी साहब सदर महाराष्ट्र मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, जनाब फिरोज लाला साहब जनरल सेक्रेटरी महाराष्ट्र मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, जनाब निजाम साहब, मोहतरम मीर जुल्फ़िकार साहब साबिक़ आमिर मजलिस बल्दिया, मोहतरमा नसरीन साहिबा उम्मीदवार बहलपुरा मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, मोहतरम जनाब सुहेल कादरी साहब उम्मीदवार पत्थरगट्टी मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, मोअज़्ज़िज़ हाज़िरीन इकराम, मेरी आप तमाम लोगों से ये गुजारिश है कि 1 दिसंबर के दिन जो बंदी इंतखाबात से हक़ रायदही का दिन है, आप तमाम से मेरी गुजारिश है कि आप अपना एक वोट इस्तेमाल करिए और मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन आपकी जमात, आपकी ताकत और आपकी मतअज़ीज़ के उम्मीदवारों के हक़ में वतन के निशान पर मोहर लगाकर अपनी जमात के उम्मीदवारों को कामयाब करिए। मैं ज़्यादा देर आपके दरमियान में नहीं रहूँगा, सिर्फ आपको ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने मोहनपुरे डिवीजन से मोहतरमा नसरीन को यहाँ से अपना उम्मीदवार बनाया। नसरीन, मोहतरमा नसरीन तराब जन्म से पिछली बार 5 साल वहाँ पर बरिसद रुकने बल्दिया काम किए और बेहतरीन तरीके से नसरीन ने वहाँ पर काम किया। बेखौफ होकर वो अवाम के दरमियान में रहकर काम करती आई है और मुझे यकीन है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने और मोहनपुरा डिवीजन की आवाम उनको कामयाब करेंगे तो वो यकीनन आपको मायूस नहीं होने देंगी। और मैं एक बात यहाँ पर बताना ज़रूरी समझता हूँ कि अगर कभी मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन इंशाअल्लाह, मेरी कोशिश यही होगी कि जिस तरीके से आज हम हमारे ख़वातीन को रुकने बल्दिया बना रहे हैं, इंशाअल्लाह वो दिन भी करीब आएगा जब एक खातून भी मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के मेले बनकर ऐवान असम्बली में जाएगी। और मुझे यकीन है कि उसमें अगर नाम किसी का मैं सोचूंगा या जमात सुन लेगी तो यकीनन उसमें नसरीन का नाम भी होगा, क्योंकि मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन को ऐसे ही बेबाक और बेखौफ होकर काम करने वालों की ज़रूरत है जो जमात के उसूल के पाबंद रहते हैं और अवाम की बेबाक नुमाइंदगी करते हैं। तो मैं आपसे ये भी बताना जरूरी समझता हूँ कि जमहूरियत में एक जमहूरियत की सबसे बड़ी बीमारी जो फैल चुकी है कैंसर की तरह, वो ये है कि इलेक्शन लड़ना अब कोई गरीब के बस की बात नहीं रही। इलेक्शन लड़ना दुख हो रहा है, जहाँ खबर है दुख हो रहा है। इलेक्शन अब कोई गरीब के लड़ने के बस में नहीं रहा। इलेक्शन इतने महंगे हो चुके हैं कि कोई गरीब अगर इलेक्शन लड़ेगा तो पूरी तरह हाथ लाएगा। मैं आपसे ये बात खुलकर कह रहा हूँ, ये हकीकत है हमारी जमहूरियत। और ऐसे माहौल में अगर हम मजलिस किसी गरीब खातून को अपना उम्मीदवार बनाती है तो नसरीन के इलेक्शन का जो भी खर्चा होगा वो मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन उठाएगा। इसमें कोई उनका जाती हो इंशाअल्लाह उनके पैसे का इस्तेमाल नहीं करने देंगे, ना उनके पास है भी। मैं खुल के आपसे कह रहा हूँ, क्योंकि अगर जमहूरियत में सिर्फ दौलतमंद कामयाब हो जाएंगे पैसे की बुनियाद पर, तो होता ये है कि जीतने के बाद मैं बोलता मैं नहीं करूँगा, मैं इलेक्शन के बाद देखूंगा, इलेक्शन आया। मगर हमको जरूरी है जमहूरियत की बहा के लिए, आवाम की उम्मीदों को जमहूरियत में जिंदा रखने के लिए हमको ऐसे उम्मीदवारों को कामयाब करना जरूरी है। और मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि बेखौफ होकर आप नसरीन को अपनी बेटी, अपनी बहन समझकर यहाँ से कामयाब करिए इस मोहनपुरा डिवीजन से। और मैं नसरीन के साथ पहले भी 5 साल जो सिलसिले के तौर पर करते, मैंने नसरीन को बुलाकर कहा कि बेखौफ होकर काम करो, आवाम के दरमियान में रहकर काम करो। आज भी नसरीन से कह रहा हूँ कि पूरी जमात तुम्हारे साथ है, तुम किसी चीज की फिक्र मत करो, इलेक्शन लड़ो, इंशाअल्लाह अल्लाह तुमको कामयाब करेगा। तुम मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के परचम को बुलंद करते रहो और अल्लाह ने चाहा तो अल्लाह तुमको सियासत की ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा। इसमें कोई इंसान का रोल नहीं है। अगर कोई शख्स
زندگی میں عروج حاصل کرتا ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ کی وجہ سے. اللہ جس کو اقتدار دینا چاہتا ہے، عزت دینا چاہتا ہے، دولت دینا چاہتا ہے، وہ انسان نہ اس کو روک سکتا ہے نہ اس کو لے سکتا ہے. یہ مقدر کے فیصلے ہیں جو اللہ خود پورا کرتا ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، محترم جناب سہیل قادری صاحب 5 سال سے پتھر گٹی میں بہترین طریقے سے، اچھے طریقے سے نمائندگی کی. اور سہیل قادری کی خاصیت یہ رہی کہ جب کبھی بھی عوام نے ان کو کسی مسئلے مسائل کے بارے میں توجہ دلائی، فوراً سہیل قادری دوڑتے ہوئے ان کی درمیان میں پہنچ جاتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ سہیل قادری 5 سال میں جو کام کی اس سے زیادہ وہ کام کریں گے، عوام کے درمیان میں رہیں گے. اور سہیل قادری نے پتھر گٹی کے ٹھیلا بنڈی کے کاروبار کرنے والوں کے سلسلے میں بھی لون دلانے کی ان کو کوشش کی. 500 ٹھیلا بنڈی کے کاروبار ان کا شراب 500 لوگوں کو ان کا لون بھی مل گیا. آپ سوچئے کہ یہ کورونا اور کووڈ کے لاک ڈاؤن کے بعد بہت زیادہ غریبی میں اضافہ ہوا، بہت زیادہ غریبی میں اضافہ ہوا. بہت سے لوگوں کی آمدنی کم ہو گئی، بہت سے لوگ روزگار سے محروم ہو گئے. اور خاص طور سے وہ لوگ جو فٹ پاتھ پر بیٹھ کر ٹھیلا بندی پر اپنا کاروبار کرتے. میں مبارکباد دیتا ہوں سہیل قادری کو کہ جب انہوں نے مجھ سے آ کر کہا کہ ایسا کرنا، میں نے کہا فوراً کرو. نہ صرف پتھر گٹی بلکہ مہدی پٹنم اور جہاں کہیں بھی ٹھیلا بندی کا کاروبار کرنے والے ان کا درخواست بناؤ، ان کا فارم بناؤ تاکہ وہ لوگ کاروبار کر سکیں. کیونکہ 2.5-3 مہینے کے لاک ڈاؤن میں سب سے پریشان اگر کوئی ہوا تو غریب ہو گیا. سب سے پریشان اگر کوئی ہوا تو غریب ہو گیا، چاہے وہ کسی مذہب کا ہو. میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ میں نے اپنے اس مختصر سی سیاسی زندگی میں اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو غربت کا شکار ہوتے نہیں دیکھا. مگر انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین اپنی پوری کوشش کرتی آ رہی اور کرتے رہے گی تاکہ غریبوں کو ان کا حق مل سکے، غریبوں کو ان کا جائز مقام مل سکے. یہی ہماری کوشش ہے. 60 سال پہلے 1960 میں جب مجلس اتحاد المسلمین نے اپنے سیاسی سفر کا آغاز کیا تھا تو مجلس نے پہلے بلدیہ کا الیکشن لڑا تھا. اور اللہ ہم تمام بزرگوں کی خبروں کو نور سے بھر دے جنہوں نے 1960 میں مجلس اتحاد المسلمین کے پرچم کو بلند کیا تھا. اور اگر وہ بزرگ اس زمانے میں اگر قربانی اور محنت نہیں کرتے تو آج مجلس اتحاد المسلمین بہار جا کر اپنے 5 اراکین اسمبلی کو کامیاب نہیں کر سکتی. 1960 میں جب مجلس کا الیکشن لڑا، ہمارے بزرگ جانتے ہیں یہی مغل پورے کی گلی